बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुग़ल, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से लाइव रिपोर्टिंग आपके लिए कर रहे हैं। आज थोड़ी देर पहले ही शहबाज गिल को बिल आखिर ज़मानत मिल गई है। किन मराहिल से ये केस गुजरता रहा और आज कमरा अदालत में क्या कुछ हुआ, ये जानते हैं हमारे प्यारे दोस्त ARY के नुमाइंदे शाह खालिद से। शाह खालिद, हमें बताइएगा कि आज शहबाज गिल की ज़मानत जो मंजूर हुई है, किन बुनियादों पर उनकी ज़मानत मंजूर की गई है और कमरा अदालत में आज क्या हुआ समाअत के दौरान? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया कि आपने मौका दिया। आज शहबाज गिल की ज़मानत बाद अज़ गिरफ़्तारी की दरख्वास्त पर समाअत हुई और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतर मिनल्लाह ने अहकामात जारी किए कि शहबाज गिल को रिहा किया जाए और उनकी ज़मानत जो है ये मंजूर कर ली गई है। अब मचल के जमा हो चुके हैं, अब रोपकार जा चुका है, तो आज कभी इम्कान है कि वो रिहा हो जाएंगे। जहाँ तक आपने सवाल किया कि किन बुनियादों पे, तो आज जब समाअत शुरू हुई तो सलमान सफदर ने अदालत को बताया कि शहबाज गिल ने कोई बगावत नहीं की। उन्होंने कायदे आज़म का भी हवाला दिया और उनका ये कहना था कि कायदे आज़म ने भी फरमाया था कि आप किसी को अगर कोई गलत ऑर्डर दे तो उसको आप फॉलो नहीं करेंगे। बाकी ना उन्होंने किसी इदारे के ख़िलाफ़ बात की है, ना उन्होंने फ़ौजियों के ख़िलाफ़ बात की है। उनका ये कहना था कि 8 जगह या 9 जगह बाकायदा उन्होंने नाम लिए हैं PMLN के। तो जिन्होंने दरख्वास्त दायर की है उन्होंने इस बात को नहीं देखा कि ये इदारे के ख़िलाफ़ है या फिर एक पार्टी के ख़िलाफ़ है। तो प्रॉपर पार्टी के जो लोग हैं उनके नाम निकाले गए हैं और ख़ास कर ये तासुर दिया गया है कि ये इदारे के ख़िलाफ़ उन्होंने बात की। हालांकि उन्होंने इदारे के ख़िलाफ़ नहीं बात की बल्कि PMLN के ख़िलाफ़ बात की है। साथ में उन्होंने ये भी कहा कि इन पर गद्दारी का मुकदमा नहीं बनता, पूरा बैकग्राउंड वो पूरा बता दिया, ट्रांसक्रिप्ट बता दिया। उन्होंने कहा कि अगर FIR दर्ज करनी भी थी, नंबर 1 ये मुतलका फ़रीक नहीं है, आर्म्ड फोर्सेस से इस बंदे का ताल्लुक़ नहीं है जिन्होंने FIR दर्ज की है, उन्होंने कोई शिकायत भी नहीं की। ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो समझने की है, क्योंकि जब मुतलका फ़रीक आप हो नहीं तो फिर आप दरख्वास्त दायर नहीं कर सकते। बिल्कुल सही, ठीक है। साथ में उन्होंने एक और अच्छी बात की कि ना तो उन्होंने प्रोग्राम से पहले किसी फ़ौजी से बात की है, ना प्रोग्राम के बाद में किसी फ़ौजी से बात की। अगर बात की होती तो फिर समझ में आती कि चले बगावत की तरफ उनका रुझान है या इस तरह है, लेकिन उन्होंने इस तरह कोई बात नहीं की। साथ में चीफ जस्टिस ने उनसे इस्तिफसार भी किया कि आप ये बताएं कि हम क्यों इनको ज़मानत दें। उन्होंने पूरा ट्रांसक्रिप्ट पढ़ के सुनाया कि भाई कुछ मखसूस जुमले FIR में दर्ज हैं, बाकी सारी चीज़ें छुपाए गए हैं, तो ये बदनीयती है। उसके बाद जो स्पेशल प्रोसिक्यूटर है, जिसको हम कहते हैं सरकारी वकील, वो अदालत के सामने पेश हुए और उन्होंने भी तगड़े दलाइल दिए। उनका एक कहना था कि ये कोई ख़ास बात नहीं है कि मुतलका फ़रीक नहीं है, जिन्होंने दरख्वास्त दायर की है उनके पास कुछ सबूत था तभी उन्होंने दरख्वास्त दायर की है। जब अदालत ने उनसे सवाल किया कि आप ये बताएं कि इन पर गद्दारी का मुकदमा आप किस तरह साबित करेंगे, क्योंकि ये अदालत इस बात पे कंफर्म है कि आप किसी के ख़िलाफ़ गद्दारी का मुकदमा नहीं बना सकते, हम गद्दारी का मुकदमा नहीं सुनेंगे। ठीक है। उसके बाद उन्होंने कहा आपके पास कोई सबूत है, जिस पर सरकारी वकील जो कि स्पेशल प्रोसिक्यूटर है राजा रिजवान अब्बासी, उनका ये कहना था कि कोई ख़ास सबूत नहीं है। जब उनसे कहा कि कोई और आप दलाइल देना चाहेंगे, तो उन्होंने 2 टोक ये बात कही कि उन्होंने सिर्फ एक बंदे को नहीं बल्कि पूरे इदारे में बगावत, बड़ा मतलब एक वो दिया ना कि बगावत पैदा करने की कोशिश की है, जिस पर चीफ जस्टिस अतर मिनल्लाह ने कहा कि यहाँ पे कोई बंदा बागी नहीं है और आप जब आपके पास कोई सबूत ना हो तो आप किसी पर बगावत का मुकदमा वो नहीं कर सकते। दूसरा मुझे बताइएगा, ये तो आज हो गया, दलाइल सुनेंगे, फिर उनको ज़मानत मिल गई है, ये केस किन किन मराहल से गुजरता गया रहा और इसका अगला मरहला अब क्या है? शहबाज गिल मुकम्मल अब आज़ाद शहरी बन गए? देखिए, आज़ाद शहरी बनना इस बारे में फ़िलहाल कुछ कहना ये तो कबल अज़ वक्त है, लेकिन जहाँ पर केस की बात है, मुझे पता है 10वां मुहर्रम प्रोग्राम चल रहा था जिस चैनल से, हाँ, जिस चैनल से मैं वाबस्ता हूँ उसी चैनल पे ये प्रोग्राम चल रहा था, ARY। और ये असल में जो सवाल था ये किसी इदारे के ख़िलाफ़ नहीं था, बल्कि सोशल मीडिया टीम जो कि PMLN की है उस हवाले से उनसे सवाल किया गया। उन्होंने जो बयान दिया, मतलब मैं ख़ुद इस हक़ में नहीं, उन्होंने जो बयान दिया
وہ صحیح بیان نہیں تھا، لیکن چینل کا اس ان کے بیان سے کوئی تعلق نہیں تھا. ہم تو مختلف گیسٹ بلاتے ہیں اور وہ اپنا بیان دے دیتے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی ان کے خلاف مقدمہ درج ہوا، ہمارا چینل بند ہوا. تقریباً کوئی 23-24 دن بعد پھر اسلام آباد ہائی کورٹ کی چیف جسٹس اطہر من اللہ نے یہی سے انصاف ملا اور چینل بحال ہو گیا. مقامی عدالت میں کیس چلا، جسمانی ریمانڈ 2 دفعہ منظور ہوا. اس کے بعد شہباز گل کو جوڈیشل کیا. جوڈیشل کے فیصلے کو پھر اسلام آباد کے مقامی عدالت میں چیلنج کرنا پڑا اور ادھر سے ہی دوبارہ اس کو جسمانی ریمانڈ پہ لے لیا گیا. اسی فیصلے کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج کیا گیا، جس کی سماعت اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس عامر فاروق نے کی، اور انہوں نے فیصلہ واپس مقامی عدالت کو بھجوا دیا. اور اس کے بعد پھر جسمانی ریمانڈ کے بعد پھر اگلی سماعت پھر جوڈیشل ہوا. جوڈیشل کے بعد بیل کے لیے اپلیکیشن یہاں پہ آئی، جس پر ابتدائی سماعت ہوئی، فریقین کو نوٹسز جاری کیے. 12 کو جس دن شہباز شریف کی وزیر اعظم شہباز شریف کی پیشی تھی، تو اسی دن یہ کیس لگا ہوا تھا، لیکن چونکہ وہ کیس زیادہ امپورٹنٹ تھا جبری گمشدگیوں کے حوالے سے، تو اس کیس کو اس دن کینسل کرنا پڑا. پھر اسلام آباد ہائی کورٹ کی چیف جسٹس اطہر من اللہ نے اس کیس کو 12 تاریخ کو لگایا. رضوان عباس اسپیشل پروسیکیوٹر عدالت میں پیش ہوئے. انہوں نے عدالت کو بتایا کہ چونکہ میری تیاری نہیں ہے، مجھے رات کو لیٹ ٹائم پتہ چلا، تو کل کے لیے رکھے، مطلب 13 کو. سلمان صفدر جو کہ شہباز گل کے وکیل ہے، انہوں نے کہا ہم نے تو لاہور سے آنا ہے، پھر آپ ایک کام کریں، آپ 15 کو رکھے. آج سماعت ہوئی، دونوں تقریباً 1 گھنٹہ اور 10 منٹ دونوں فریقین نے دلائل دیے، اور بالآخر اسلام آباد ہائی کورٹ نے پھر فیصلہ دیا شہباز گل کی رہائی کا. اور اب بالکل تقریباً وہ رہا ہو چکے ہوں گے جب آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے، کیونکہ روپکار بالکل جاری کیا گیا ہے. اور اب تمام تر جو میڈیا ہے وہ ادھر اڈیالہ جیل میں ہے، اور شہباز گل بالآخر رہا ہو گیا. بالآخر انہیں ضمانت ملی ہے. دوسرا مجھے بتائیں، آج آپ نے ایک ٹویٹ کی ARY کے متعلق، اسلام آباد ہائی کورٹ اور ARY، کیا ذکر ہوا کورٹ کے اندر، اور کیا ARY پر بھی بغاوت کا الزام اب دھل گیا ہے جو لگانے کی کوشش کی گئی مسلم لیگ نون کی طرف سے؟ دیکھیں، مسلم لیگ نون کا یہ شروع سے وتیرہ ہے، ان کے حق میں رپورٹنگ کرو تو آپ محب وطن ہیں، ان کے خلاف جاؤ گے تو آپ پھر باغی بھی ہے، آپ پھر دہشت گرد بھی ہے، آپ پہ بہت کچھ ہو سکتا ہے. لیکن آج ایک اچھی بات ہے، دیکھو ہم تو مانتے ہیں کہ اس وقت پاکستان کا پاپولر چینل ARY نیوز ہے، لیکن آج سرکاری وکیل نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اطہر من اللہ کے کورٹ میں اوپنلی یہ اعتراف کیا کہ پاکستان کا ہر دوسرا شہری ARY نیوز دیکھتا ہے، چاہے وہ سکولز ہو، چاہے وہ آفیسز ہو، چاہے وہ آرمڈ فورسز ہو، جہاں بھی ہو، ہر دوسری شہری جو ہے وہ ARY نیوز دیکھتا ہے. وہ اس کی دلی خواہش تو یہ نہیں تھی کہ یہ اس بات کا اعتراف کر لے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ منہ سے سچ نکل جاتا ہے. تو آج سرکاری وکیل نے اعتراف کر لیا. اب PMLN کو بھی، کیونکہ یہ وکیل PMLN کا ہے، تو سمپل سی بات ہے کہ اب تو کلیئر ہوگی. وہ جب یہ کہے نا کہ ہر دوسرا شہری، ہم تو یہی کہیں گے کہ 70-80% لوگ جو ہے وہ ARY دیکھتے ہیں. بہت شکریہ شاہ خالد ٹائم دینے کے لیے.